Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Learners Academy. I am Sovia Kiran and I am your instructor for the course Theory and Practice of Counseling. Today we will talk about ethical and legal issues in counseling and this is our lesson 7. So let's start. हम two main ethical issues को discuss करेंगे. Number 1 is keeping relationship professional and number 2 is professional responsibility. सो कीपिंग रिलेशनशिप्स प्रोफेशनल, इसमें फर्स्ट वन है डुअल रिलेशनशिप. डुअल रिलेशनशिप तब होते हैं जब आप एक और दो या दो से ज़्यादा रोल्स में इन्वॉल्व हो विद योर क्लाइंट, लाइक द पर्सन हु इज सीकिंग हेल्प एंड यू हैड 2 or more रोल्स, लाइक फ्रेंडशिप का कोई बिजनेस डील्स है या कोई और रिलेशन है जिसकी वजह से थेरेपी इफ़ेक्ट हो सकती है. ठीक है. सो बिकॉज जब आप मल्टीपल रोल्स में होते हो देन वहाँ पे एक इंडिविजुअल पावर में होता है और दूसरा एक लेसर पोजीशन में होता है. वहाँ पे क्योंकि एक अनइक्वल पोजीशन होती है तो एक्सप्लॉयटेशन हो सकती है. सही है. इस प्रॉब्लम के बारे में डिबेट शुरू हुई थी 1980s एंड लेटर ऑन इसके ऊपर फिर काफ़ी रिसर्चेस भी हुई एंड देन अगेन इसको कोड ऑफ एथिक्स में इंक्लूड किया गया दैट अ थेरेपिस्ट एंड अ क्लाइंट शुड नॉट हैव मोर देन या दे शुड नॉट बी इन्वॉल्व इन मल्टीपल रिलेशनशिप्स. Bartering is another important aspects in multiple relationships. कि बार्टरिंग इज़ कि आप काउंसलिंग की प्रैक्टिस के लिए क्लाइंट से कोई ना कोई सर्विस ले रहे हो. ठीक है. लाइक क्लीनिंग हाउस या सेक्रेटरी की सर्विसेज. ठीक है. कुछ कल्चर में किसी हद तक ये एक्सेप्टेबल कंसिडर किया जाता है बट दिस इज़ नॉट द राइट वे. फॉर एग्ज़ाम्पल अगर एक अनएम्प्लॉयड क्लाइंट है आपका और वो आपसे काउंसलिंग सर्विसेज ले रहा है और उस काउंसलिंग सर्विसेज के बदले में वो आपको कार सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, लाइक ट्रांसपोर्ट सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, तो अगर कभी ऊंच नीच हो जाती है ड्यूरिंग दैट ड्राइवर एंड द बॉस, बिकॉज वो भी एक रोल है ना, तो उस ऊंच नीच की वजह से जो एक ड्राइवर और एक बॉस के बीच में होगी वो इस हेल्पिंग रिलेशनशिप जो इन्हीं क्लाइंट और काउंसलर के बीच में है उसको भी डिस्टर्ब करेगी. ठीक है. सो ये भी चीज़ देखी गई थी कि ये इस तरह का कोई भी रिलेशन नहीं रखना चाहिए. एक इवन गिफ्ट्स एक्सेप्ट करना या इनविटेशन किसी किस्म का एक्सेप्ट करना इज़ ऑल्सो नॉट अ गुड अप्रोच. For some they consider it as acceptable, but in the majority aspects and in ethical code of conduct this is something that counselor or psychologist should not involved in. Okay. नेक्स्ट वन इज़ मल्टीपल क्लाइंट्स. मल्टीपल क्लाइंट्स आपकी मैरिटल एंड फैमिली थेरेपी में होते हैं और ग्रुप वर्क में होते हैं. अब मैरिटल और फैमिली थेरेपी में क्योंकि एक से ज़्यादा क्लाइंट उसी पर्टिकुलर फैमिली के इन्वॉल्व हैं सो देयर आर चांसेस के इशू हो सकता है. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द काउंसलर कि वो हर फैमिली मेम्बर के साथ अपना रोल डिफ़ाइन करे, अपने गोल्स अपनी नीड्स डिफ़ाइन करे. लाइक बोथ क्लाइंट्स हर मेंबर फैमिली मेंबर और साइकोलॉजिस्ट जो है वो अपनी नीड्स अपने गोल्स डिफाइन करे एंड काउंसलर अपना रोल डिफाइन करे फॉर ईच क्लाइंट. ओके. होगा ये कि लेट्स सपोज कि अगर आपने कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी है जो आपने फैमिली को इन्फॉर्म करना है लेकिन उससे ये भी ख़तरा है कि आपका क्लाइंट के साथ रिलेशनशिप ख़राब हो सकता है. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपने किस वक्त क्या डिसीजन लेना है, किस वक्त फैमिली को क्या बताना है, क्लाइंट को क्या किस चीज़ साथ लेके चलना है, एक कपल थेरेपी को किस तरह लेके चलना है, ये सारी की सारी चीज़ें काउंसलर को देखनी चाहिए. लेट्स सपोज कि अगर एक टीनेजर है और वो ड्रग्स ले रहा है, अब उसकी फैमिली को इन्फॉर्म करना बहुत ज़रूरी है बिकॉज उस वक्त उसके बाद कोई ऐसे नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस भी हो सकते हैं. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. बट अगेन अकॉर्डिंग टू सम साइकोलॉजिस्ट इट्स एंड काउंसलर वो ये कहते हैं कि इन्फॉर्म करना ज़रूरी है फैमिली को और कुछ कहते हैं कि नहीं करना चाहिए एट अ वेरी इनिशियल स्टेज. ठीक है. अब डिफरेंट डिबेट्स चल रही हैं बट द बेस्ट सोल्यूशन टू दिस प्रॉब्लम इज़ कि आप सिचुएशन को समझो. सिचुएशन को समझना बहुत ज़रूरी है. जो क्लाइंट के फैमिली डायनामिक्स को समझना, उसके वैल्यूज़ को समझना, उसके लिए क्या वो इन्फॉर्मेशन अगर
بتا دی جائے کلائنٹ کی فیملی کو تو کیا وہ اس کے لیے پرابلمس کریٹ کرے گی یا نہیں کرے گی. ان ساری سچویشنس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کلائنٹ کی کانفیڈینشیلٹی کو بریچ کرتے ہو, یا ڈیورنگ میریٹل تھراپی یا فیملی تھراپی میں آپ پوری فیملی کو ایک پوائنٹ پہ لے کر آنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. گروپ ورک یوزلی تب ہوتا ہے جب آپ کے پاس ایک ایسا گروپ ہوتا ہے جس کے کنسرنس ملتے جلتے ہیں, جن کی نیڈز اور گولز ملتی جلتی ہوں. گروپ تھراپی میں کاؤنسلر کا کام ہے کہ وہ سب ممبرس کو انفارم کرے دیٹ دے ہیو ٹو ریسپیکٹ کانفیڈینشیلٹی آف ایچ ادر اینڈ دے ہیو ٹو مینٹین سم رولس. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ تھراپسٹ کو یہ بھی پتہ ہونا ضروری ہے کہ گروپ کے جو نیڈز ہیں یا گولز ہیں وہ کیا ہیں, اور ایک گروپ اگر اس نے سلیکٹ کرنا ہے, اس کو ٹارگٹ کرنا ہے, دین دے شوڈ ہیو سم کامن گراؤنڈس. ٹھیک ہے. نیکسٹ امپورٹنٹ جو ایکسپیکٹ ہے وہ پروفیشنل رسپانسبلٹی ہے. پروفیشنل رسپانسبلٹی میں سب سے پہلا پوائنٹ ہے نالج آف اسٹینڈرڈ. دا کاؤنسلر شوڈ بی ویری کمپیٹنٹ. اس کو کوڈز آف ایتھکس کے بارے میں پتا ہو, اس کو پروفیشنل نالج کے بارے میں پتا ہو, وہ پروفیشنلی کمپیٹنٹ ہو. ٹھیک ہے. اس کو اپنی باؤنڈریز آف کمپیٹنسی کا بھی پتا ہو کہ کس کس ایریا میں وہ پریکٹس کر سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر اس کو پیئر سپرویژن چاہیے تاکہ اس کے کام کو افیکٹولی ایویلویٹ کیا جا سکے تو اس کو وہ بھی لینی چاہیے. پلس وہ اس کو مانیٹر کیا جانا چاہیے تاکہ ہمیں پتہ لگ سکے کہ وہ کس طرح کام کر رہا ہے. اس کے علاوہ اگر اس کو کہیں پہ کوئی پرابلم ہوتی ہے تو ہی اور شی نیڈس ٹو اپڈیٹ ہز اور ہر نالج ان دا فیلڈ. اٹس ویری امپورٹنٹ. نیکسٹ ون از ایڈورٹائزنگ اباؤٹ پرسنل کمپیٹنسی. اگر کوئی بھی آپ اپنی ایک کاؤنسلر ہے, اگر وہ اپنی ایک سارٹ آف کہہ لیں کہ اپنا ایک ایڈورٹائز کرنا چاہ رہا ہے تو اٹ شوڈ بی ویری ایکوریٹ. جو اس کی نالج ہے, جو اس کا ایکسپیرئنس ہے, اٹ شوڈ بی ویری ایکوریٹ. بہت زیادہ ایکسپلینیشن کی ضرورت نہیں ہے, اور جو کریڈینشلز ہیں اس کی, جو اس کی کمپیٹنسی لیول ہے, جو اس کے پاس ڈگریز ہیں, وہی کوٹ ہونا امپورٹنٹ ہے. اگر کوئی ایسی ڈگری کا اس نے بتایا ہوا ہے اپنی ایڈورٹائزمنٹ میں یا اپنے کارڈ میں اور جو اس نے نہیں کی ہوئی, دین اگین اٹس اے ویری ان ایتھیکل پریکٹس. ٹھیک ہے. سرٹیفائڈ ہونا ضروری ہے, اس کے پاس لائسنس ہونا ضروری ہے, اس کی رجسٹریشن ہونا بہت ضروری ہے, اینڈ کسی نے اس کو سپروائز کیا ہوا ہو. ان پاکستان انفارچونیٹلی ہمارے پاس لائسنس, سرٹیفکیشن یا رجسٹریشن کا کوئی سسٹم نہیں ہے, بٹ اس فیلڈ میں ابھی پروگرس ہو رہی ہے اور لائسنشر باڈی یا ریگولیٹری باڈی بن رہی ہے. ٹھیک ہے. اس پر کام ہو رہا ہے. تو جب بھی ہوگا وہ, تو اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ایک لیگل کرائٹیریا ہونا بہت ضروری ہے فار دی پریکٹس آف دس پروفیشن. اگر وہ لیگل کرائٹیریا نہیں ہے تو پھر ہر ایرا ویرا آ کے پریکٹس کر سکتا ہے, وچ از رانگ اینڈ وچ از اگین اے ویری میل پریکٹس ان آر فیلڈ. اس کے علاوہ کمپیٹنسی میں یہ بھی آتا ہے کہ کلائنٹ کو پتا ہو کہ اس نے کون سا ٹیسٹ کب یوز کرنا ہے اور کس طرح یوز کرنا ہے, اس نے کلائنٹ کو کس طریقے سے اس کے ریزلٹس بتانے ہیں, ڈائگنوسس کیا بتانا ہے, کون سے ٹیسٹ اس نے سلیکٹ کرنے ہیں, اور ان ٹیسٹ کا پرپس کیا ہے, ان ٹیسٹ کی اسکورنگ اور انٹرپریٹیشن کس طریقے سے کی جاتی ہے. یہ سب کا سب اس کو پتا ہونا بہت ضروری ہے. ٹیچنگ, سپرویژن اینڈ ریسرچ میں بھی آپ کی باؤنڈریز, ریلیشن شپ باؤنڈریز بہت کلیئر ہونی چاہیے. اسٹوڈنٹس اور سپروائزر کا کیا رول ہے ان کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے. کس بندے نے کنٹریبیوٹ کرنا ہے ٹورڈز ریسرچ, اس کا بھی پتہ ہونا چاہیے. اور اپنے رول جو آپ کے ہیں وہ ایتھیکل بیہیویئرس کے اکارڈنگز ہوں, چاہے وہ سپروائزر ہے چاہے وہ اسٹوڈنٹس ہیں. ٹھیک ہے. دیٹس دی اینڈ آف ٹوڈیز لیکچر. تھینک یو.